बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़े मेहरबान नेज़र वाले हैं। मैं अभी इसमें एक छोटा सा जो है फेयर होता है यहाँ स्ट्रीट फेयर 9th एवेन्यू पर 2 दिन सैटरडे संडे वो बताया। मैं इस वास्ते बताया, कल मैं इधर से गुज़र रहा था, पूरों को देखा म्यूज़िक नाच गाना और फ़न की ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। सैटरडे भी यही था, संडे भी यही है, और कोई भी जो है मजहबी एतबार से फ़िक्र नहीं करने वाला है। सिर्फ इस सड़क के ऊपर एक स्टैचू लगा हुआ था ईसा अलैहिस्सलाम का, और वो जो है फुगट में मुफ्त में पानी दे रहा था। बहरहाल इंसान की ज़िंदगी है जो पहचानने नहीं चाहता अल्लाह, उसका वक्त कीमती है, उसको नहीं मालूम। एवरी सिंगल सेकंड लिखा जा रहा है, रिकॉर्ड करे जा रहा, हर बार कोड वाले का करामिन कातिबिन। फिर मैं वहाँ से निकल के 10th एवेन्यू की तरफ गया तो 2 औरतें मुझे रोक कर कहने लगी, क्या तुम ये पढ़ोगे? उसके हाथ में फ्लायर था, वो क्रिश्चियनिटी का मिशनरी की औरतें थी। देखिए यहाँ एडवांस कंट्री है, मगर इंसान को याद दिलाया जा रहा है हियर आफ्टर लाइफ का। उससे मैंने पूछा, पहले ये बता ईसा अलैहिस्सलाम है कौन? उसने कहा अल्लाह के बेटे हैं, यानी गॉड के बेटे हैं, नौज़बिल्ला। मैंने कहा गॉड तेरा जो है बेटा पैदा किया तो इसको दादा क्यों नहीं है? वो भड़क गई, कहने लगी तुम हमारी बात सुनो। मैं बोला मैं क्यों सुनूं? तू मुझे बता पहले, इसका जो खुदा है, खुदा का बेटा है इन्हें, और खुदा की कुदरत नहीं है कि उन्हें दादा पैदा कर सका। तेरे खुदा के हिसाब से बात करो, उसकी कुदरत नहीं है उसके पास ग्रैंडफादर होने की। अच्छा ये बता, ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में आए थे और वो जो है बेटा है बोली तू, फिर उनको बेटा क्यों नहीं है? यानी खुदा को पोतरा क्यों नहीं है, ग्रैंडसन क्यों नहीं है? वो कहने लगी देखो ये बाइबल ये बोल रहा। मैं बोला ये बाइबल तेरे क्या बोल रहा मेरे को मालूम है, 40 लोग दिए सोए, तू क्या बोलती मेरे को? फिर कहने लगी तुम जेनेसिस देखो, जेनेसिस में मैं बोला इब्राहिम अलैहिस्सलाम का किस्सा है, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जो है पैगंबर नहीं बोली। इस्माइल अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम को तो पैगंबर नहीं बोली, जबकि तुम्हारी क्रिश्चियनिटी में कहते हैं कि वो फादर है, और जूइश तेरे से पहले है उन्हें भी फादर बोल रहा तेरे को। वो भड़क गई, वहाँ से जाने लगी। मैं बोला जो तेरे टू बी बोलने वाला मेरा खुदा है, सुन, कुन फयकुन अगर कह दे तो हो जाती है, वैसा खुदा है मेरा। ये तेरे को जो है ना तो तू मेरे को जवाब दे सकती इनके पास दादा है, ना तो तू जवाब दे सकती इनके पास पोतरा है। ये क्या तेरे को गे के तरह है, जो अमेरिका के अंदर गे जो बच्चा नहीं पैदा करता, इन्होंने 30 साल 32 साल दुनिया में रह के गए, बच्चा नहीं पैदा कर सके, शादी नहीं कर सके। लेस्बियन की तरह है क्या जो इनके पास जो है एक औरत नहीं आ सकी? कौन सी कुदरत की बात करी तू? मेरा खुदा तो हर चीज़ करने वाला है। अब मैं बताऊं आपको, ये मेयर बना लंदन में, पहला मुस्लिम है, सादिक खान है। अब ये सादिक खान को मैं ये पूछता हूँ, क्या उन्हें 2 रकात नफिल नमाज पढ़ के शुक्र बजा लाया अल्लाह का? दूसरी बात, उसने वेबसाइट पे काफ़ी लोग जो उसको वोट डाले या उसके लिए कैंपेनिंग करे, उन सब का शुक्र बजा लाया। अकॉर्डिंग टू ये पेपर के वो ड्राइवर का बेटा है। अच्छा, अब इसका ओहदा ये बताया गया कि ड्राइवर का बेटा आज मेयर बन गया। इस वास्ते अल्लाह ताला करे इज़्ज़ु मन तुशा ज़िल्लु मन तुशा। अल्लाह इज़्ज़त देते हैं, अल्लाह ज़िल्लत देते हैं। देखो यहाँ जिमी कार्टर का बाप बड़ा ही था, या जिमी कार्टर बड़ा ही था, या मोची अब्राहम यहाँ का जो लिंकन है उसके माँ बाप की भी कोई बड़ी पोस्ट नहीं थी, मोची का। इस तरह से बातें सुनने में आती है, हकीकत कुछ और है। प्रेसिडेंट बन गया, दुनिया में रुतबा मिल गया, दुनिया में इज़्ज़त मिल गई। इस वास्ते अल्लाह ताला कहते हैं इज़्ज़ु मन तुशा ज़िल्लु मन तुशा। अब ये जो ड्राइवर का बेटा है, ये जो आर्टिकल हिंदू पेपर है, एशियन टाइम्स से फ्री मिलता है जैक्सन लाइन, बास पेपर $1 से भी ज़्यादा बिकता है इंडिया अब्रॉड, मगर ये बहुत सारे पेपर ऐसे होते हैं जो फ्री में मिलते हैं, वहाँ से आप पिकअप कर ले सकते हैं मुफ्त में। जब ग्रॉसरी को जाते हैं हम उठा लेते हैं, वहाँ से स्टैंडों पे पड़े होते हैं। तो ये लिखता है कि ये ड्राइवर का बेटा है। अब देखो सोचने वाली बात है, ये 25 साल ड्राइवर था, ईमानदारी से अपनी ड्राइविंग करा, वहाँ की अवाम का जो है खिदमत किया, और उनके पास कोई टेररिज्म का नाम
न लगा, ना ये मेरे को नाम लगा टेररिज्म का। दुनिया में हम टेररिस्ट कहलाते हैं, ये हिंदू भी हमको कहना चाहते हैं। जिस तरह से अभी मैं एक पेपर में बताऊंगा कि ये देखो, ये डोनाल्ड ट्रंप के लिए पूजा कर रहे हैं, उसको बुट्टू लगा रहे और ये कह रहे हैं कि जो है डोनाल्ड ट्रंप जीत जाए बोल के वो प्रे कर रहे हैं हिंदू। इसी तरह हिंदू मेयर जब सादिक खान वहाँ अपने मेयर के लिए लड़ रहा था, उस वक्त एक मिलियनर जो पैसे वाला है वो हिंदुओं के घर गया और मोदी की तस्वीर दिखा के बोला, हिंदू तुम मेरे को वोट डालो, मैं ये जो है मैं मुसलमान के ख़िलाफ़ ठहरा हुआ हूँ। ये जलस है इंसान की। लेकिन अल्लाह इज़्ज़त देना था। सादिक खान सामने मेयर के जो है रूप में तुम्हारे सामने आया, अल्लाह ने उसको इज़्ज़त दी, एक ड्राइवर के बेटे को। मैं अल्लाह की ज़ात के ऊपर ये इज़्ज़ुमंतुशा ज़िल्लुमंतुशा की निशानी बता रहा हूँ। अब ये जो इसको जो आना करके बोल रहे हैं, ये हिंदू इंडिया में प्रेयर कर रहे हैं इसकी। देखो, हिंदू के मज़हब में अक़ायद के हिसाब से हर चीज़ बिलोंग्स टू खुदा है, झाड़ पहाड़ इंसान सब कुछ। तो फिर क्या मुस्लिम इंसान नहीं है जो ये लोग ख़िलाफ़ सोच रहे हैं कि मुस्लिम को ये लोग अमेरिका से भगा देना और डोनाल्ड ट्रंप आना? ये एक ही मकसद से वो लोग वहाँ उसकी पूजा कर रहे हैं ताकि डोनाल्ड ट्रंप आए और दुनिया में फिर से हिटलर की याद दहानी हो। मेरे भाई, अगर इनका सच्चा मज़हब होता और ये सब बिलोंग्स टू गॉड बोलते तो मुसलमान से नफ़रत ही नहीं करते, मुसलमान के साथ फसाद ही नहीं करते, मुसलमान की बाबरी मस्जिद नहीं गिराते। मगर मुसलमान बेशरम इल्म के कमी की वजह से हिंदुओं के अंदर पिस गया, रज़िया फंस गई गुंडों की तरह। अब देखो, अमिताभ बच्चन पैसे वाला है, टैक्स के मामले में वो कौन बनेगा करोड़पति के वक्त के टैक्स में कोर्ट को गया। भिखारी पैसे की, उसके पास इतना कंजूस, पैसे की इतनी अहमियत थी कि एक बार बताया कि एक बच्चा रात में पेंसिल लेके ठहरा हुआ है तो उसको देख के रोना या उसके दिल में हमदर्दी आई तो पेंसिल ख़रीद लिया। लेकिन ये मेरे को समझ में नहीं आया कि वही छोटे बच्चों को एक दुकान लगा के दे सके। भिखारी, इस वास्ते सलमान खान शादी नहीं करा, इस्लाम को नहीं समझ सका, लेकिन अब उसका पैसा है तो क्या करेगा, मार के किसको देगा? इस वास्ते क्या करता, वो गरीबों में बांट देता, ह्यूमन बीइंग का एक टी शर्ट पहनता, मगर इस्लाम नहीं समझ सका। इस्लाम समझने के लिए मैं निशानियाँ बता रहा हूँ इंसान को। देखो, अब मैं जो बात बताना चाह रहा हूँ, वली अल्लाह की शान देखो। ये हाजी अली दरगाह के ऊपर तिरुपति देसाई अब क्यों गई भाई, हिंदू गई क्यों? सोचो, अल्लाह कह रहे हैं जब मेरे दोस्त तुम बन जाओगे मैं हाथ पैर बन जाना चाहता हूँ। उसका निगाह अल्लाह की हो जाती है। मोमिन की निगाह अल्लाह की जो है, अल्लाह वालों की निगाह में अगर किसी मोमिन पर नज़र पड़ जाए तो वो भी अल्लाह वाला सिफत बन जाती है उसके अंदर। इस वास्ते मैं तड़पता हूँ दीन को समझने के लिए, वली अल्लाहों को समझने के लिए। हमारे जो आज के स्कॉलर्स है, जो बुजुर्गान दीन की अहमियत से जो है कोई फ़ायदा नहीं उठाना चाहते, दूसरों को जो है ईमान कमज़ोर करने की बातें बताते हैं इस्लामी जमात वाले जैसे। ऐसे लानतियों को बताओ बाबरी मस्जिद के वक्त कुछ नहीं कर सके। अरे तुम गे है, झूठे इस्लामी जमात, तुम लानती है तुम। अब बताओ ना रे, मैं दे रहा हूँ तुमको ये पॉइंट, पूरी हिंदुओं को ख़त्म कर देना, पूरे साउथ में क्रिश्चियनिटी आ रही, जाओ ना रे इस्लामी जमात के, तुम बताओ उनको अल्लाह ने ईसा को पैदा किया, बता सकते? मर्दी नहीं है तुम, खाली जिहाद की बात करते, लानती तुमको मालूम ही नहीं इस्लाम। इस वास्ते जमातों से नफरत है मुझे, मैं कोई जमात का नहीं। अब ये बताता हूँ रामलीला, मैं कुछ दिनों से बता रहा हूँ, देखो रियल में क्यों नहीं। अब ये न्यू जर्सी में ब्रॉडवे शो की तरह रामलीला का एक बना ले लो। राम क्यों नहीं आता सामने, गणेश क्यों नहीं आता सामने? अरे कोई है तो आएगा ना भाई। जिस तरह से मर्द के पास अगर से ये डंडी है और वो औरत के साथ नहीं सो सकता तो बच्चा नहीं पैदा कर सकता, डंडी रख के बेकार। ये डंडी जो होती है ना नीचे जो लगी हुई है, जिससे सारी दुनिया दीवानी है। गणेश और राम तुम्हारी कहानियों में गे है या नहीं मैं बताता हूँ। देखो, राम खुदा है और जोरू भाग गई उसकी 14 साल,
اور اس کی ڈنڈی ہے اس کے پاس. 4 مہینے نہیں رہ سکتا مرد عورت کے بغیر. یہ چیلنج ہے, شیطان آ جاتا اس کے پاس. یہودی بھی جانتے ہیں بات. خیر تم اتنی دور تک نہیں جا سکتے, تم کو یہودیوں کا قصہ آج تک ذاکر نائک جیسے نہیں بتا سکتے, کیونکہ وہ خالی پڑھ لے کے جو ہے اخبار یا میں بکس اور ٹی وی کی نیوز یا وہ دے کے نیوز جو ہے وہ میں تمہارا پورا جانتا ہوں دنیا بولے سب بتا دیتے. مگر یہودی بھی جانتے ہیں یہ کہ 4 مہینے سے زیادہ عورت یا مرد نہیں رہ سکتے صبر سے. 14 سال کیسا رہا, گے ہے یا نہیں سوچو تو. اچھا عیسیٰ علیہ السلام, اب تمہارے یہ بھی گے کے حساب سے بتاتا ہوں. یہ کل عورت میرے کو بول رہی تھی کہ جو ہے عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں, تو میں نے کہا پھر دادا کہاں ہے. پھر میں نے کہا جو ہے ان کو پوترا کیوں نہیں ہے, یہ بھی گے ہوئے کہ نہیں ہوئے. سوچو کن فیکن والی بات سوچو, اللہ کی ہو جا بول تو ہو جا, ہر چیز ہو جاتی ہے. یہاں جو ہے اپنے ذات سے ایک مردے کو رکھ دیا, زندے مردے کو رکھ دیا جس میں روح نہیں ہے, وہ جو ہے وہ جسم پھیل رہا, وہ ہے فرعون کا. ایک مردہ ایسا ہے جو زمین میں دھسے جا رہا, وہ قارون ہے. یہ حقیقت نہیں رکھ سکتا مسلمان. یہ ہے مسلمان. مسلمان کو نشانیاں بتا رہا ہوں, میرے ویڈیو فیمس نہیں ہو رہے. پوری دنیا کو چیلنج دے رہا ہوں, 3 ہی لفظوں میں پوری دنیا کے مذہب ختم ہے. اللہ کی قسم اس بات میں, اللہ نے آدم کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا. اس میں پوری خداؤں کی خدائی ختم ہے. کوئی مرد یا کوئی خدا نہیں ہو سکتا جو آدم کو پیدا کیا بلکہ سامنے تمہارے آ جائے. کوئی عورت کی جو یہ بات کرتے کہ ایکویلٹی نہیں ہے, یہ ہندو یا کرسچن کو ان کے پاس نالج نہیں ہونے سے اسلام میں ایکویلٹی نہیں ہے. بولتے ہوا کو بنا باپ کے پیدا کیا, ماں کے پیدا کیا. کوئی سامنے نہیں آ سکتا تم کو ایکویلٹی نہیں ہے بولے. مگر تم مسلمان سوئے رہو, تم جہنم میں جانا ہے تو جاؤ. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے پیدا کیا بنا باپ کے. یہ 3 میں ختم ہے. ساری خدائی کی چیلنج پوری اسی میں رکھ دیا اللہ تعالیٰ. میں نہیں بتا سکتا. اچھا میں بار بار کیوں بتا رہا ہوں ہر چیز. یہ دیکھو یہ بھکاری کیس میں پھنس گیا امیتابھ بچن. یہ دیکھو یہ گاندھی کو مارا, یہ ٹیررسٹ نے کہا. ارے دنیا میں سب سے زیادہ ٹیررسٹ کے دوسرے پرسنٹیج ہے, مگر صرف مسلمان 7% اس دھرتی پہ ایوریج اب جو نکالے اس میں 7% ہے. اور دوسرے جو 93% ہے وہ دوسرے ٹیررسٹ ہے, مگر کوئی بتانا نہیں چاہتا. مسلمان کو آیا تو نا بات کرنا, بات کیسا کریں گا, اس کو جانا ہی نہیں ہے جنت میں. ابھی اظہر کی جو ہے یہ ایکٹنگ کر رہا, یہ خود شیطان. یہ اب تک جو پیٹ پال رہا وہ اپنے کس کی وجہ سے, بوسے کی وجہ سے, دلالوں کی طرح. وہ جو ہجڑے بامبے میں جو ہوتے نہیں فلموں میں, وہ چکلا گھراں ہوتے وہاں کماٹی پورا میں, ریڈ لائٹ پیلا ہاؤس کیا کیا کی ناموں سے مشہور ہے. میں گیا تھا بامبے, میں بھی مرد ہوں, میں بھی جانتا ہوں یہ سب قصے. عمران ہاشمی خود بے ایمان. اب انہیں اظہر الدین کی جو ہے اس کی زندگی کے اوپر, کہانی کے اوپر فلم بنایا. وہ 50 کروڑ بنائے گی بھی نہیں وہ, کیونکہ وہ ابھی 2 دن میں جو ہے صرف 13 کروڑ بنائی. زیادہ سے زیادہ جو ہے باہر ادھر ادھر پھر آئی تو 40-50 کروڑ منافع ہوگا. مگر سوچو 5 وقت کی نماز پڑھتا تھا اظہر الدین. اللہ کے نام سے, اللہ پہ ایمان رکھنے والے سے پہچانا جاتا تھا. جب اس کے پاس شہرت آئی تو انہیں عورت کے جو ہے وہ بجلانی کے ساتھ شادی کرا. میں نہیں سمجھتا پہلی عورت سے وہ اجازت لیا ہو. یہ شیطان ہے. یہ ایمان کہاں ہے؟ 5 وقت کی نماز, اے اللہ مجھے سیدھا راستہ چلا بولنے والا جھوٹ کیسا بول سکتا؟ اگر تو مسلمان ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بولے اگر تو نماز پڑھتا ہے تو تو جھوٹ نہیں بولے گا, اگر تو نماز پڑھتا ہے تو بے ایمانی نہیں کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائے اگر تیری نماز صحیح نہیں ہے, تو بے ایمانی کر رہا, تو صحیح مسلمان نہیں ہے, صحیح نماز نہیں ہے تیری بولی. اب یہ جو گندی زندگی سے مشہور ہوا اظہر الدین, وہ جو ہے میچ فکسنگ میں بھی پھنس گیا, پیسہ لیا بول کے. مسلمان ہے, لعنتی مسلمان ہے. تو میں کیا بتا رہا تھا, میر جو بنا اللہ نے اس کو عزت دیا. عز منتشا ذل منتشا ہے اللہ. میں نے بتایا دیکھو تم اگر سے مسلمان ہو اظہر الدین جیسے, تو اللہ کو ایسی عبادت کی ضرورت نہیں ہے. میں ایک بات سے بات ختم کر دوں. یہاں جمعہ میں بتائے کہ ایک افریقہ میں ایک نابینا کرسچنس ہو جا رہے مسلمانوں, تو اپنی محنت کیا پورے شہر میں, نابینا انسان, اور وہ بتایا کہ پوری مساجد بھر گئی, مسلمان پھر سے مسلمان بن کے آگے سامنے. تو وہاں جو کرسچن مشنری کا لندن سے جو گیا تھا,
وہ توبہ کر کے بولا یہ حق دین ہے، بلکہ وہ لندن پلٹ کے اسلام قبول کر لیا. اس کو کہتے ہیں مسلمان. دیکھو اسلام آج بھی زندہ ہے. چیلنج سے بتانا چاہتا ہوں میں کہ اللہ تعالیٰ یہاں مسجد رحمان میں 600 لوگ افطار کرتے ہیں رمضان میں، 600 لوگ، اور ایک دن کا خرچہ آتا ہے 3000 سے زیادہ. اور یہاں مسلمان ہر کوئی، کیونکہ وہاں کے کپڑے کے بھی بزنس ہے اطراف مسلمانوں کے، مجھے معلوم ہے پرفیومز کے، اس طرح سے وہ بزنس ایریا ہے. تو وہاں مسلمان آ کے بولتا ہے میں 3 دن مسلمانوں کو افطار کرانا چاہتا ہوں. اس طرح سے یہ عالم یہ ہوتا ہے کہ 300 دن کے بعد میں پھر اگلے سال کے لیے کہہ دیتے ہیں، کیونکہ اب یہ سال ہم کو نہیں ملا موقع، اگلے سال کے لیے نام لکھا دیتے ہیں. زندہ رہو یا نہ رہو، اللہ تو نیت کے اوپر ان کا جو ہے اجر دے دے گا. تو $3000 اب 30 دن کے جو روزے ہے $90,000 اللہ تعالیٰ انسان کو کھلا رہا. خالی ایک مسجد رحمان کی بات ہے. اور 63rd ایونیو میں جو ہے 1000 لوگ کھاتے ہیں افطار میں، اور وہ جو ہے وہاں کھانا کھلاتے ہیں. پتہ نہیں وہ کویت سے آتا ہے یا سعودی سے آتا ہے، یا پھر مسجد میں لوگ وہاں جو بے شمار چندہ دیتے ہیں وہاں بھی امریکن 93rd کی اسلامک سینٹر میں، اس سے کھلاتے نہیں معلوم. بہرحال میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں، جب اللہ ذات اتنی بڑی ہے، انسانوں کو مفت میں کھانا بھی کھلا رہا افطار کے وقت میں، تو پوری دنیا میں انسان کو کتنا کھانا کھلا رہا. کیوں ناشکر ہیں ہم مسلمان؟ کیوں مسلمان یہ بات سمجھتا نہیں؟ اب ایک واقعہ دیا امریکہ میں یہاں کے نیوز پیپر میں کہ جی 3 ملین لوگ جو ہے یہ پولوشن سے، یعنی وہاں کی جو آب و ہوا زہر آلود ہو گئی وہاں انڈیا میں، اس سے مر جا رہے 3 ملین. کیوں مر رہے؟ کیا آیت الکرسی پڑھ کے نکلتا مسلمان؟ کیا اللہ کے سپرد کر کے نکلتا؟ ارے اللہ کے سپرد کرنا اسلام ہے. پہلے اللہ کو رکھو، پھر بعد میں دنیا کو رکھو. اگر یہ میرے قصہ میں نے بتایا، یہ مسلمان ہے، اگر یہ پہلے اللہ کا شکر بجا لایا کہ اللہ تو نے مجھے یہ جو ہے میرے کی جو ہے جو رتبہ ہے، یہ جو سیٹ ہے، یہ جو مجھے یہاں پر ایک اعلیٰ جو ہے ایک حساب سے جو دنیا میں ایک مقام ہے وہ دیا، تو میں شکر بجا لاتا ہوں. بول دے پہلے اللہ کو بول. کوئی بھی مسلمان کبھی کامیاب ہو اللہ کو بول، اگر کبھی ناکامی بھی ہوئی تو اللہ کو بول، کیونکہ وہی جانتا ہے ہر چیز. میرے مسلمان، میں ایک بات ہزاروں نشانیوں سے کھول کے دے رہا ہوں، مگر میرا ویڈیو اس واسطے نہیں فیمس ہوتا. تو گے ہے، تو میرا ویڈیو دیکھ رہا، تو مت دیکھ. اگر تو مسلمان ہے، سچا مسلمان ہے، تو دوسرے کے پاس رہا. میں میرے اللہ کے لیے بولوں، میرے لیے نہیں. میرے کو معلوم ہے اگر میں تجھے گالی دوں گا یا تجھے میں گے کہوں گا تو میرے کو جو ہے پھر میرا ویڈیو نہیں دیکھا. نہیں چاہیے مجھے، میرے کو شہرت بھی نہیں چاہیے، مجھے پیسہ بھی نہیں چاہیے. اللہ کی ذات کے لیے دے رہا ہوں تجھے. اگر تو سچا ہے، اللہ کی محبت کرتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرتا ہے، تو بتا دے اس کو کہ اللہ نے عیسیٰ کو پیدا کیا. دیکھ، سب سے بڑا دشمن ہمارا آج عیسائیت ہے ہماری اس دنیا میں. میں سچ بتا رہا ہوں، یہ انسان کا ایمان چھین لینا چاہ رہے. تو ہے مرد تو اس کو بچا لے جہنم سے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.